खबरों से आगे में आज शाम अमरीका और ईरान के दरमियान तनाव में इजाफा अमरीकी खारिजा पॉलिसी के लिए क्या चैलेंजेस पेश करता है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की मशीनों के कमज़ोर हिफाजती इक़दामात इंतखाबी नताइज को किस हद तक मुतासर कर सकते हैं। और मशहूर अंग्रेज़ी नावल गॉन विद द विंड की मुसन्निफ़ा के घर की सैर। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियोज़ में आप सबको खुशामदीद। प्रोग्राम खबरों से आगे के साथ मैं हूँ सारा जमान। प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे अमरीका और ईरान के ताल्लुकात से, जो हालिया चंद रोज़ से मुश्किलात के एक नए दौर से गुजर रहे हैं। वाशिंगटन में सऊदी सफ़ीर पर कातिलाना हमले की मुबैना साजिश में ईरान के मुलव्वस होने के इल्ज़ामात के बाद अमरीका और ईरान के ताल्लुकात में कशीदगी बढ़ गई है। अगरचे ईरान इस इल्ज़ाम को मुस्तरद कर चुका है और माहिरीन के मुताबिक अभी ये भी वाज़ेह नहीं कि ईरान की हुकूमत पर ऐसे किसी मंसूबे में मुलव्वस होने का इल्ज़ाम किस हद तक दुरुस्त है। लेकिन वाशिंगटन में पाई जाने वाली राय के मुताबिक अमरीका ईरान के खिलाफ किसी कार्रवाई के लिए तमाम मुमकिन पहलुओं का जायजा ले रहा है। मज़ीद तफसीलात रज़ा नकवी की रिपोर्ट में। पिछले हफ्ते वाशिंगटन में सऊदी सफीर के कत्ल की साजिश का मंसूबा सामने आने के बाद आलमी बरादरी अमेरिका के रद्द अमल का भी बगौर जायजा ले रही है। सदर ओबामा ये कह चुके हैं कि अमेरिका के लिए तमाम रास्ते खुले हैं, जो माहिरीन के ख्याल में फौजी कार्रवाई की तरफ इशारा है। लेकिन हाल ही में व्हाइट हाउस के नुमाइंदे जे कार्नी ने यह भी कहा कि अमेरिका इस वक्त सिर्फ इक्तिसादी और सिफारती कार्रवाई करने पर तवज्जो दे रहा है। अमेरिका के एक साबिक असिस्टेंट सेक्रेटरी दिफा लॉरेंस कोर्ब का कहना है कि अमेरिका के सामने दो रास्ते हैं। एक तो ये है कि आलमी बरादरी के बगैर अमेरिका खुद ईरान पर इक़्तिसादी पाबंदियां लगा सकता है। उसके साथ साथ अमेरिका आलमी बरादरी को इस मंसूबे में ईरान के मुलव्वस होने के सबूत देकर अक़वाम मुत्तहिदा को कह सकता है कि हमें ज्यादा पाबंदियों की जरूरत है, क्योंकि ईरान की हिकमत अमली नाजायज है। अक़वाम मुत्तहिदा और अमेरिका की जानिब से ईरान पर पहले से उसके एटमी प्रोग्राम और तेल की बरामद पर पाबंदियां आयद हैं, लेकिन अब अमेरिकी ओहदेदारों की जानिब से ये इशारा किया जा रहा है कि ईरान के सेंट्रल बैंक पर भी पाबंदियां लग सकती हैं। वाशिंगटन के तहकीकी इदारे मिडिल ईस्ट इंस्टीट्यूट से मुंसलिक एलेक्स विटानका का कहना है कि मजीद पाबंदियां ईरान के लिए खतरनाक हो सकती हैं। ईरान के ओहदेदार खुद कहते हैं कि इक्तिसादी पाबंदियों से ईरान को नुकसान पहुंच रहा है, और जब भी वो अमेरिका के साथ मुज़ाकरात करते हैं उनकी पहली शर्त यही होती है कि ये पाबंदियां हटाई जाएं। तो हाँ, ये पाबंदियां उनके लिए एक बहुत अहम मसला है और मजीद पाबंदियां उनके लिए बहुत नुकसानदेह साबित हो सकती हैं। इसके बावजूद एलेक्स विटानका का कहना है कि मजीद पाबंदियों से ईरान के स्ट्रेटेजिक रवैये में तब्दीली शायद नहीं देखने में आएगी। इसके अलावा ईरान पर इल्जामात की संजीदगी के बावजूद अक्सर माहिरीन का कहना है कि आलमी बरादरी में ईरान के रवायती दोस्त रूस और चीन शायद ईरान पर मजीद पाबंदियों के मामले में अमेरिका की 100% हिमायत ना करें। लिबिया और शाम में होने वाले वाक़यात को मद्देनजर रखते हुए रूस नहीं चाहेगा कि मशरिक़ वस्ता में उनका एक और हामी खतरे में आए। तो रूस इस वक्त ईरान पर मजीद पाबंदियां लगाने की हिमायत में शायद ना हो। रूस ने कहा है कि वो पहले ईरान के खिलाफ सबूत देखना चाहता है। अमेरिका में भी माहिरीन का कहना है कि अभी तक ये वाज़ेह नहीं है कि ईरान ऐसे गैर मामूली मंसूबे में क्यों मुलव्वस होगा। कुछ माहिरीन का कहना है कि इस मंसूबे को ईरान की अंदरूनी सियासत के नुक्ता नजर से देखा जा सकता है। हाल ही में अमेरिका ने ईरान को ये तजवीज़ पेश की कि दोनों ममालिक के दरमियान एक खास टेलीफोन हॉटलाइन कायम की जाए ताकि अहम सिक्योरिटी खतरात के बारे में राब्ते किए जा सकें। बावजूद इसके कि सदर अहमदीनेजाद ने इस तजवीज़ के बारे में एक खैर मकतमी बयान दिया था, ईरान की फौजी एस्टेब्लिशमेंट ने इसको मुस्तरद कर दिया। ईरान में कुछ हल्के सदर अहमदीनेजाद से नाखुश थे, क्योंकि वो अमेरिका की तरफ नरम रवैया अख्तियार कर रहे थे। अहमदीनेजाद को उस हॉटलाइन के फायदे समझ में आ रहे थे, और ये भी कि ईरान को अपने एटमी प्रोग्राम के बारे में कुछ करने की जरूरत है, क्योंकि इक़्तिसादी पाबंदियां ईरान को नुकसान पहुंचा रही हैं। लेकिन आयतुल्लाह खुमैनी इससे नाखुश थे और वो मसाइल पैदा करना चाहते थे ताकि अहमदीनेजाद को रोका जाए और अमेरिका में भी लोग ईरान से नाराज हो जाएं। माहिरीन का कहना है कि जब तक कत्ल के इस मंसूबे के बारे में तमाम सवालों का जवाब सामने नहीं आ जाता, अमेरिका भी अपने रद्द अमल में मोहतात रवैया अख्तियार करेगा। रज़ा नकवी, उर्दू, VOA, वाशिंगटन।
اور اب بات کرتے ہیں مشرق وسطی کی، جہاں ایک اسرائیلی فوجی کی فلسطینی قید سے رہائی کے بدلے رہائی کے معاہدے کے تحت اسرائیلی جیلوں میں بند تقریباً 1000 فلسطینیوں میں سے 450 سے زائد کو رہا کیا جا چکا ہے، جو مصر کے راستے اپنے گھروں کو لوٹ رہے ہیں۔ ماہرین اس واقعے کو جہاں اسرائیل اور فلسطین کے درمیان قیدیوں کا سب سے بڑا تبادلہ قرار دیتے ہوئے اس توقع کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہ واقعہ مشرق وسطی کے مسائل کے حل میں ایک اہم موڑ ثابت ہو سکتا ہے۔ وہیں قیدیوں کے تبادلے کے اس معاہدے میں مصر کی عبوری فوجی حکومت کا کردار بھی اہم سمجھا جا رہا ہے۔ تفصیلات تابندہ نعیم سے۔ فلسطین اور اسرائیل کے درمیان قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے کو ماہرین بین الاقوامی تعلقات مصر کی عبوری فوجی حکومت کی جانب سے ایک سفارتی کو قرار دے رہے ہیں۔ اسرائیل نے بھی اس سمجھوتے تک پہنچنے میں مصر کے مرکزی کردار کا شکریہ ادا کیا ہے۔ اسرائیل اور مصر کے تعلقات میں یہ گرمجوشی ایک ایسے وقت میں پیدا ہوئی ہے جب حال ہی میں اسرائیل کی جانب سے مصر کی سرحد پر 5 مصری سیکیورٹی گارڈز کی ہلاکت کے واقعے کے بعد قاہرہ میں اسرائیلی سفارت خانے پر حملہ کیا گیا تھا۔ اسرائیل کو مصر میں ابھرنے والے اسلام پسند عناصر سے خدشات بھی ہیں، جنہیں سابق مصری صدر حسنی مبارک کے دور میں دباؤ کا سامنا تھا، کیونکہ ان کے پیش رو صدر انور سادات کو اسرائیل کے ساتھ امن معاہدہ کرنے کی وجہ سے ہی ہلاک کیا گیا تھا۔ لیکن قاہرہ میں اس ہفتے ہونے والی ایک ریلی میں ایک ایسے شخص نے اسرائیل سے مصر کے موجودہ امن معاہدے کو کچھ تبدیلیوں کے ساتھ قائم رکھنے کی بات کی، جو 1981 میں انور سادات کے قتل کے الزام میں سزا کاٹ چکے ہیں۔ استحکام قائم رکھنے کے لیے معاہدے کی پابندی ہونی چاہیے اور اس پر قائم رہنا چاہیے۔ یہ ایک بین الاقوامی معاہدہ ہے جس کا احترام ضروری ہے، لیکن ہم معاشی پہلوؤں اور سماجی معاہدوں کے لیے کیمپ ڈیوڈ معاہدے کی روشنی میں پیش رفت کے خواہش مند ہیں۔ جبکہ قاہرہ میں مصر کی عبوری فوجی حکومت کی سپریم کونسل بھی اسی حقیقت پسندی کا اظہار کر رہی ہے۔ ایک معاملہ جس پر مصر کی عبوری حکومت کام کر رہی ہے وہ مصر اور فلسطینی انتظامیہ کے تحت غزہ کی پٹی کے درمیان رسد کے لیے قائم کی گئی ایک غیر قانونی سرنگ کا ہے، جو سابق مصری حکومت کے دور میں ایک کھلا راز تھی۔ مصر کے معاشی تجزیہ کار حشام قاسم: اب مصر کی پالیسی زیادہ حقیقت پسندانہ ہے، کیونکہ سکیف نے ان سرنگوں کو ختم کرنے کے لیے آلات بھی حاصل کر لیے ہیں اور ایک معقول اور باقاعدہ طریقے سے دوبارہ سرحدیں کھولنے کا کام شروع کر دیا ہے۔ حشام قاسم سمجھتے ہیں کہ یہ پالیسی جاری رہے گی چاہے مصر میں عبوری حکومت کے خاتمے کے بعد کوئی بھی برسر اقتدار آئے۔ مصر کا اگلا صدر کوئی فوجی سربراہ نہیں ہوگا، کمانڈر ان چیف جو بھی ہو فوج کے اندر سے ہی ہوگا، چاہے غیر سرکاری طور پر ہی صحیح، لیکن فوج کو جنگ کی قیمت اور نتائج کا اندازہ ہے۔ رایامہ کے حالیہ جائزوں کے مطابق مصر کے عوام نئی جمہوری حکومت کے قیام کے ابتدائی عرصے میں اسرائیل سے تعلقات کی موجودہ نوعیت میں کوئی تبدیلی نہیں چاہتے۔ پروفیسر صدیق صادق قاہرہ کی امریکن یونیورسٹی سے منسلک ہیں اور ان کے خیال میں قیدیوں کے تبادلے کا سمجھوتا فلسطین اور اسرائیل کی مستقل مزاجی کا نتیجہ ہے۔ عرب دنیا میں آنے والی تبدیلی کی لہر کے پیچھے اندرونی مسائل تھے۔ مقصد تھا رعایا کو انسان کے درجے تک لانا۔ کوئی بھی انسان رعایا جیسا برتاؤ نہیں چاہتا، وہ بھی اپنی حکومتوں سے اپنے لیے ویسی ہی اہمیت چاہتے ہیں جیسی اسرائیل نے اپنے ایک فوجی کو دی ہے۔ بعض ماہرین کا کہنا ہے کہ 1000 سے زائد قیدیوں کے تبادلے کے سمجھوتے سے حماس کو فلسطینی سیاست میں اپنا کردار مضبوط کرنے کا موقع ملے گا، جبکہ مصر اور ترکی کا کردار بھی اہمیت اختیار کر سکتا ہے۔ اگر حماس اور مصر کے تعلقات میں گرمجوشی آتی ہے تو واشنگٹن میں ماہرین کا خیال ہے کہ حماس اپنا ہیڈ کوارٹر شام کے دارالحکومت دمشق سے مصر منتقل کر سکتی ہے، جہاں صدر بشار الاسد کی حکومت کو بھی جمہوری تبدیلیوں کے لیے عوامی تحریک کا سامنا ہے۔ امریکی اخبارات کے مطابق سارجن گلارڈ شلیب 26 سالوں میں وہ پہلا اسرائیلی فوجی ہے جو حماس کی قید سے آزاد ہوا ہے۔ الزبتھ ایرٹ کے ساتھ تابندہ نعیم، اردو VOA۔ یہاں پر ایک بریک، اور الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں کس قدر قابل بھروسہ ہیں، اس پر ایک رپورٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔